हेलो गाइस, ज़रा तसव्वुर करें आप अपने दोस्तों के साथ एक आम सी फ़्लाइट में सफ़र कर रहे हो, लेकिन सिर्फ चंद मिनट बाद आपका जहाज़ दुनिया के सबसे ख़तरनाक बर्फ़ानी पहाड़ों के दरमियान गिर जाए। ना कोई मदद, ना खाना, ना पानी, और हर गुज़रता लम्हा आपको मौत के मज़ीद करीब ले जा रहा हो। अक्टूबर 1972 का दिन था। यूरुग्वे की एक रग्बी टीम अपने अहम मैच के लिए जा रही थी। जहाज़ 13 में सिर्फ खिलाड़ी ही नहीं बल्कि उनके दोस्त, रिश्तेदार और अमले के अफराद भी मौजूद थे। किसी के चेहरे पर खुशी थी तो कोई पहली बार अपने मुल्क से बाहर जाने के बारे में एक्साइटेड था। हर शख्स अपने मुस्तकबिल के ख्वाब देख रहा था। फ्लाइट ने आराम से टेक ऑफ की और काफ़ी देर तक सब कुछ मामूल के मुताबिक चलता रहा। खिलाड़ी एक दूसरे के साथ मजाक करते रहे, खिड़की से बर्फ़ से ढके हुए खूबसूरत पहाड़ों को देखते रहे और आने वाले मैच की बातें करते रहे। जहाज़ के अंदर का माहौल इतना खुशगवार था कि किसी में खतरे का मामूली सा ख्याल भी नहीं था। कुछ देर बाद जहाज़ एंडीज के बर्फानी पहाड़ों के ऊपर पहुंच गया। अचानक मौसम बदलने लगा। पहले हल्के बादल आए, फिर तेज हवाएं चलने लगी और चंद लम्हों में पूरा आसमान बर्फानी तूफान से भर गया। जहाज़ हल्के हल्के झटके खाने लगा। कुछ मुसाफिर घबरा गए, मगर एक शख्स ने सबको तसल्ली दी कि पहाड़ के ऊपर से गुजरते हुए ऐसा होना आम बात है। इसकी बात सुनकर लोग कुछ पुरसुकून तो हुए, लेकिन ये सुकून ज़्यादा देर कायम न रह सका। तूफान हार गुजरते लम्हे के साथ मजीद खतरनाक होता जा रहा था। जहाज अब से पहले ज्यादा झटके खा रहा था और ऊपर रखे बैग नीचे गिरने लगे। लोग अपनी सीटें मजबूती से पकड़कर बैठ गए और हर तरफ खौफ फैल गया। काकपट में पायलट्स मुसलसल जहाज को संभालने की कोशिश कर रहे थे, मगर ख़राब मौसम की वजह से उन्हें सामने कुछ साफ नज़र नहीं आ रहा था। फिर अचानक पायलट्स को अपने सामने एक बड़ा बर्फानी पहाड़ दिखाई देता है। इससे पहले कि वो जहाज़ को ऊपर ले जाते, जहाज़ का एक बाजू पहाड़ से टकरा जाता है। ज़ोरदार धमाके के साथ जहाज़ का पिछला हिस्सा अलग हो जाता है और इसमें बैठे कई लोग सेकंडों में हवा में गायब हो जाते। जहाज़ का अगला हिस्सा बेकाबू होकर बर्फ़ के ऊपर सैकड़ों मीटर तक घसीटता जाता है। आखिरकार वो एक बर्फानी चट्टान से पूरी ताकत के साथ टकराता है। टक्कर इतनी शदीद होती है, कुर्सियां एक दूसरे के अंदर धंस जाती हैं। कुछ लम्हों के लिए हर तरफ खामोशी छा जाती है। फिर अचानक लोगों की चीखें सुनाई देने लगती। जो लोग जिंदा बचे थे वो खुद भी जख्मी थे, मगर फिर भी अपने दोस्तों को मलबे से निकालने की कोशिश करने लगे। हर तरफ खून, टूटी हुई सीटें और बिखरा हुआ सामान पड़ा था। कई लोग अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रहे थे। चंद नौजवान जल्दी से कापकट की तरफ भागे ताकि पायलट्स की मदद कर सके, मगर वहां पहुंचकर उन्हें मालूम होता है कि दोनों पायलट जिंदा नहीं रहे। जहाज में कुल 45 लोग सवार थे। हादसे के फौरन बाद ही 18 अफराद अपनी जान गंवा चुके थे, जबकि बाकी शदीद जख्मी हालत में बर्फ के बीच फंसे हुए थे। शाम होते होते सर्दी नाकाबिले बर्दाश्त हो गई। उन्होंने जहाज़ के सुराखों को सीटों, बैग्स और मलबे से बंद करना शुरू कर दिया ताकि ठंडी हवा अंदर ना आ सके। फिर सब एक दूसरे के साथ जुड़कर बैठ गए ताकि जिस्म की हरारत एक दूसरे को जिंदा रख सके। हर गुजरते लम्हे के साथ एक ही सवाल सबके जहन में था, क्या सुबह होने से पहले कोई उन्हें ढूंढ लेगा या ये बर्फानी पहाड़ उनकी आखिरी मंजिल बन जाएंगे। अगली सुबह सूरज तो निकल आया, लेकिन इसकी हल्की सी रोशनी भी उन लोगों की उम्मीद वापस ना ला सकी। रात की शदीद सर्दी ने वो काम कर दिया जिसका सबको डर था। जब सब एक एक करके उठने लगे तो उन्होंने देखा कि उनके चंद साथी हमेशा के लिए खामोश हो चुके हैं। वो पूरी रात सर्दी बर्दाश्त ना कर सके और नींद ही में उनकी जान निकल गई। सबसे पहले उन्होंने जहाज के अंदर मौजूद सामान इकट्ठा किया। जो चीज़ें काम की लगी उन्हें रख लिया। कपड़े, बैग, चॉकलेट्स, दुआएं, सब कुछ अब उनकी ज़िंदगी का सहारा बन चुका था। जिन लोगों की मौत हो चुकी थी उन्हें जहाज से कुछ फासले पर बर्फ के नीचे रख दिया गया ताकि उनकी लाशें महफूज रहें। उस वक्त किसी के जहन में ये ख्याल भी नहीं आया कि चंद दिन बाद यही लाशें उनके लिए सबसे बड़ा सवाल बन जाएंगी। खाने के नाम पर उनके पास सिर्फ चंद चॉकलेट्स, कुछ बिस्किट्स और थोड़ा सा स्नैक बचा था। अगर सब लोग पेट भर कर खाते तो ये सामान एक दिन भी ना चलता। इसलिए फैसला किया गया कि हर शख्स को सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा दिया गया। हर किसी को यकीन था कि रेस्क्यू टीम ज़रूर आएगी। आखिर इतना बड़ा जहाज़ गायब हुआ था, हुकूमत यकीनन उन्हें तलाश कर रही होगी। उसी उम्मीद के सारे सब लोग इंतज़ार करने लगे। कुछ देर बाद अचानक आसमान में एक हेलीकॉप्टर नज़र आया। ये मंजर देखते ही सबके चेहरों पर खुशी लौट आई। वो चीखने लगे, हाथ हिलाने लगे, लेकिन अगले ही लम्हे वो जहाज उनके ऊपर से गुजर जाता है। अब पहली बार उन्हें एहसास हुआ कि उनका जहाज जिस जगह गिरा है वो एक गहरी वादी के अंदर है। चारों तरफ इतने ऊंचे बर्फानी पहाड़ थे कि ऊपर से गुजरने वाले पायलट को नीचे मौजूद जहाज दिखाई ही नहीं देता था।
رات دوبارہ ہونے لگی۔ اس بار سردی پہلے سے بھی زیادہ تھی۔ سب نے اضافی کپڑے پہن لیے، سیٹوں اور بیگ سے سوراخ بند کیے اور ایک دوسرے کے ساتھ چپک کر بیٹھ گئے۔ اگلی صبح ایک نوجوان ناڈو کو ہوش آیا جو حادثے کے بعد سے بے ہوش تھا۔ وہ بامشکل کھڑا ہو سکا۔ ہوش میں آتے ہی وہ اپنی بہن کے پاس گیا اور اسے گلے لگا لیا۔ پھر اس نے اپنے والدین کے بارے میں پوچھا۔ کسی کے پاس جواب نہیں تھا۔ آخر کار اس کے دوست نے آہستہ سے بتایا کہ اس کی ماں اس حادثے میں جان سے جا چکی ہے جبکہ اس کے والد بھی زندہ نہیں رہے۔ یہ سن کر ناڈو مکمل خاموش ہو گیا۔ ایک ہی دن میں اس نے اپنی پوری دنیا کھو دی۔ دوسری طرف باقی لوگ دوبارہ برف پگھل کر پانی جمع کر رہے تھے۔ انہوں نے زمین پر ایک بہت بڑا کراس بھی بنایا تاکہ اگر دوبارہ کوئی جہاز گزرے تو اسے دور سے دیکھ سکے۔ کچھ دیر بعد واقعی ایک اور جہاز ان کے اوپر سے گزرا۔ اس بار سب پہلے سے زیادہ زور سے چیخنے لگے۔ کچھ لوگ آئینے کی طرح شیشے چمکا کر سورج کی روشنی اس کی طرف منعکس کرنے لگے۔ چند لمحوں کے لیے انہیں لگا اس بار پائلٹس نے شاید انہیں دیکھ لیا۔ سب کی نظریں اسی جہاز پر جمی رہیں مگر وہ بھی بغیر رکے آگے نکل گیا۔ ایک بار پھر ان کی امید ٹوٹ گئی۔ اب کئی دن گزر چکے تھے، نہ کوئی ریسکیو ٹیم آئی، نہ کوئی ہیلی کاپٹر اور نہ ہی کھانے کا کوئی نیا ذریعہ ملا۔ سب کے چہرے دن بدن کمزور ہوتے جا رہے تھے۔ تب کسی نے ایک اہم بات یاد دلائی۔ جہاز کا پچھلا حصہ حادثے کے وقت الگ ہو گیا تھا اور شاید وہاں بیٹریاں موجود ہیں۔ اگر وہ بیٹریاں مل جائیں تو ممکن تھا جہاز کا ریڈیو دوبارہ چل جائے اور وہ دنیا کو بتا سکیں کہ وہ ابھی بھی زندہ ہیں۔ یہ خیال سنتے ہی سب کے اندر امید کی ایک نئی لہر جاگ اٹھی۔ مگر مسئلہ یہ تھا کسی کو معلوم ہی نہیں تھا کہ جہاز کا پچھلا حصہ آخر گرا کہاں ہے۔ اس کے باوجود 4 نوجوان رضاکار بن گئے۔ انہوں نے چمڑے اور شیشے سے اراضی چشمے بنائے تاکہ برف کی چمک سے ان کی آنکھیں محفوظ رہ سکیں، اور پھر وہ خطرناک برفانی میدان کی طرف روانہ ہو گئے۔ شروع میں سب کچھ ٹھیک رہا مگر جیسے ہی وہ کچھ فاصلے تک پہنچے انہوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ جہاز مکمل غائب ہو چکا تھا۔ چاروں طرف صرف سفیدی برف تھی۔ کوئی نشان، کوئی راستہ، کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس لمحے انہیں احساس ہوا کہ اگر انہیں اپنا جہاز ہی واپس نظر نہیں آیا تو ریسکیو ٹیم آخر انہیں کیسے تلاش کرے گی۔ برف ان کے قدموں کے نیچے سے آہستہ آہستہ سرکنے لگی اور چند لمحوں کے لیے سب کی سانسیں رک گئیں۔ اگر یہاں برفانی تودہ گر جاتا تو شاید ان کی لاشیں بھی کبھی کسی کو نہ ملتی۔ خوش قسمتی سے وہ فوراً واپس پلٹ گئے اور کسی نہ کسی طرح دوبارہ اپنے جہاز تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ اب انہیں اندازہ ہو چکا تھا کہ اس برفانی جہنم سے نکلنا اتنا آسان نہیں جتنا وہ سوچ رہے تھے۔ اسی طرح ایک دن اور گزر گیا۔ کھانے کا آخری ٹکڑا بھی تقریباً ختم ہو چکا تھا اور ہر شخص صرف اتنا کھا رہا تھا کہ سانس چلتی رہے، لیکن جسم کی طاقت مسلسل ختم ہو رہی تھی۔ سردی الگ جان لے رہی تھی اور بھوک الگ۔ 7ویں دن جب انہوں نے اپنا آخری بسکٹ بھی بانٹ کر کھا لیا تو اب ان کے پاس کچھ بھی باقی نہیں بچا۔ چاروں طرف صرف برف تھی، نہ کوئی درخت، نہ کوئی جانور، نہ شکار کرنے کا کوئی پرندہ اور نہ ہی کوئی ایسی چیز جس سے وہ اپنی بھوک مٹا سکیں۔ شروع میں انہوں نے برف پر جمی ہوئی کائی کھانے کی کوشش کی۔ کسی نے چمڑے کے ٹکڑے چبائے تو کسی نے سگریٹ کے فلٹرز منہ میں ڈال لیے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کے جسم مزید کمزور ہوتے جا رہے تھے۔ چلنا تو دور کی بات، اب کئی لوگ اٹھ کر بیٹھ بھی نہیں پا رہے تھے۔ ایسے میں ناڈو خاموشی سے اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھتا ہے اور ایک ایسی بات کہتا ہے جسے سن کر سب ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگتے ہیں۔ وہ کہتا ہے اگر زندہ رہنے کا صرف ایک ہی راستہ بچا تو میں مرنے والوں کا گوشت کھانے کے لیے بھی تیار ہوں۔ یہ الفاظ سنتے ہی پورے جہاز میں خاموشی چھا جاتی ہے۔ کچھ لوگ فوراً اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ چاہے بھوک سے مر جائیں لیکن ایسا گناہ کبھی نہیں کریں گے۔ دوسروں کا خیال تھا کہ اگر ہم سب مر گئے تو پھر اس حصول کا فائدہ ہی کیا۔ بحث گھنٹوں تک چلتی رہی۔ کسی کے پاس صحیح جواب نہیں تھا۔ آخرکار سب نے فیصلہ کیا کہ جب تک ممکن ہو وہ اس خیال کو بھلا کر برداشت کریں گے مگر بھوک کسی اصول کو نہیں مانتی۔ اگلے چند دن ان کی زندگی کے سب سے مشکل دن ثابت ہوئے۔ اب صورتحال یہ ہو گئی تھی کہ لوگ چلتے چلتے گر جاتے، بات کرتے خاموش ہو جاتے اور کئی گھنٹے صرف لیٹے رہتے کیونکہ جسم میں حرکت کرنے کی بھی طاقت نہ بچی تھی۔ ناڈو کی بہن جو حادثے کے بعد سے شدید زخمی تھی آخرکار دم توڑ دیتی ہے۔ یہ خبر ناڈو کو اندر سے توڑ دیتی ہے۔ اب وہ اس جہاز میں بالکل اکیلا رہ جاتا ہے۔ اس رات کسی نے ایک لفظ بھی نہیں بولا۔ ہر شخص جان چکا تھا کہ اگر جلد کوئی معجزہ نہ ہوا تو اگلی لاش شاید انہی میں سے کسی کی ہوگی۔ تو دن گزرتے تھے۔ اب بھوک نے ان کے جسم کے ساتھ ساتھ ان کا دماغ بھی کمزور کرنا شروع کر دیا تھا۔ لوگ خواب میں کھانا دیکھتے، جاگتے تو صرف برف ہوتا۔ آخرکار وہ لمحہ آ ہی گیا جس سے سب بچنا چاہتے تھے۔ انہوں نے فیصلہ کیا اگر آج بھی کچھ نہ کھایا تو کل شاید ان میں سے کوئی زندہ نہیں بچے گا۔ چند لوگ خاموشی سے جہاز سے باہر نکلے۔ وہ برف کے نیچے محفوظ رکھی گئی لاشوں کے پاس گئے
किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि पहला कदम उठाए, लेकिन आखिरकार एक शख्स ने कांपते हाथों से गोश्त का एक छोटा सा टुकड़ा काटा। उसकी आंखों में आंसू थे। वो जानता था कि ये कोई दुश्मन नहीं बल्कि उसका अपना दोस्त था, लेकिन जिंदा रहने के लिए अब उसके पास कोई दूसरा रास्ता भी नहीं बचा था। पहले सिर्फ 4 लोगों ने खाना खाया, फिर आहिस्ता आहिस्ता बाकी लोग भी उनके साथ शामिल होते गए। सिर्फ चंद अफराद ऐसे थे जिन्होंने आखिरी लम्हे तक इनकार कर दिया। इसी दौरान एक नौजवान को बर्फ में दबा हुआ एक सूट केस मिलता है। जब वो उसे खोलते हैं तो अंदर एक रेडियो मौजूद होता है। सबके चेहरे खुशी से खुल उठते हैं। रेडियो ऑन तो हो जाता है, लेकिन सिग्नल नहीं आ रहे थे। काफ़ी कोशिश के बाद वो आरजी एंटीना बनाते हैं। आखिरकार रेडियो से आवाज़ आना शुरू होती है। सब खामोश होकर खबर सुनने लगते हैं, लेकिन अगले चंद सेकंडों में जो अल्फाज उनके कानों में पड़ते हैं वो उनकी आखिरी उम्मीद भी छीन लेते हैं। खबरों में बताया जा रहा था कि हुकूमत ने उनकी लाशों के लिए दर्जनों रेस्क्यू मिशन चलाए, मगर कोई कामयाबी ना मिली। इसलिए हुकूमत ने अब इन तमाम मुसाफिरों को मुर्दा करार दे दिया है कि अब उन्हें यकीन हो चुका था कि अगर उन्हें जिंदा वापस जाना है तो कोई उन्हें बचाने नहीं आएगा। उन्हें खुद इन बर्फानी पहाड़ों से निकलना होगा। मगर सवाल ये था, कमज़ोर होते जिस्म, ख़त्म होता खाना और हज़ारों फुट ऊंचे बर्फानी पहाड़, क्या वाकई इनमें इतनी ताकत बाकी थी कि वो मौत के इस कैद खाने से बाहर निकल सकें? चंद लोगों ने दोबारा जहाज़ के पिछले हिस्से तक पहुंचने का फैसला किया, क्योंकि उन्हें यकीन था कि वहां मौजूद बैटरियां शायद किसी काम आ जाएं। 3 लोग ज़रूरी सामान लेकर निकल पड़े। कई घंटे बर्फ में चलने के बाद उन्हें जहाज़ के कुछ टुकड़े मिले, और साथ ही उस खिलाड़ी की लाश भी जो हादसे के वक्त जहाज़ के पिछले हिस्से के साथ दूर जा गिरी थी। उन्होंने उसे बर्फ में दफन किया और आगे बढ़ते रहे। आखिरकार वो जहाज़ के पिछले हिस्से तक पहुंच गए। वहां उन्हें बैटरियों के अलावा कुछ कपड़े, सिगरेट और दूसरी ज़रूरी चीज़ें भी मिली, लेकिन वापसी का सफ़र कई ज़्यादा मुश्किल था। रात होते ही शदीद बर्फानी हवाएं चलने लगी, इसलिए तीनों ने एक चट्टान के नीचे रात गुजारने का फैसला किया। सुबह उठे तो उनके जिस्म बर्फ से ढक चुके थे। सर्दी इतनी शदीद थी कि एक लड़के की आंखें तकरीबन जम चुकी थी, जबकि बाकी दोनों भी बामुश्किल खड़े हो पा रहे थे। मजीद आगे जाना नामुमकिन था, इसलिए वो किसी तरह वापस जहाज तक पहुंच गए। सबको उम्मीद थी कि अब रेडियो चल जाएगा, लेकिन बैटरी लगाने के बावजूद रेडियो काम ना कर सका और उनकी एक और उम्मीद ख़त्म हो गई। इसी दौरान मुसलसल भूख और सर्दी की वजह से एक और साथी की मौत हो गई। अब हर गुजरते दिन के साथ जिंदा बचने वालों की तादाद कम होती जा रही थी। चंद दिन बाद अचानक एक खतरनाक बर्फानी तूफान आया। सब लोग जान बचाने के लिए जहाज के अंदर छुप गए, लेकिन चंद ही लम्हों में बर्फ का एक बड़ा तोदा जहाज पर आ गिरा। पूरा जहाज बर्फ से भर गया और कई लोग उसमें नीचे दब गए। जो लोग ऊपर थे उन्होंने फौरन हाथों से बर्फ हटाना शुरू की। काफ़ी कोशिश के बाद ज़्यादातर साथियों को बाहर निकाल लिया गया, लेकिन एक लड़की बहुत नीचे दब चुकी थी और दम घुटने की वजह से उसकी मौत हो गई। लोग अभी सदमे से निकले भी नहीं थे कि दूसरा पहले से भी ज़्यादा ताकतवर बर्फानी तोदा आ गया। इस बार पूरा जहाज़ तकरीबन मुकम्मल तौर पर बर्फ़ के नीचे दफन हो गया। कई लोग मौके पर ही मारे गए, बाकी अंदर फंस गए। उनके पास बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं था। अगर उन्होंने जल्द कुछ ना किया तो ऑक्सीजन ख़त्म होने से सब मर जाएंगे। तब एक शख्स ने जहाज़ की छत में सुराख करना शुरू किया ताकि अंदर हवा आ सके। कई घंटों मुसलसल कोशिश के बाद वो आखिरकार जहाज़ की छत में एक सुराख बनाने में कामयाब हो गए। ताज़ा हवा अंदर आते ही सब ने सुकून का सांस लिया। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता बर्फ़ हटाकर बाहर निकले और पूरे जहाज़ को दोबारा साफ़ करने लगे। इस हादसे में कई मज़ीद साथी अपनी जान गंवा चुके थे। अब जिंदा बचने वालों की तादाद पहले से भी कम हो गई थी। सर्दी और भूख मुसलसल उन्हें कमज़ोर कर रही थी, लेकिन अब हार मानने का मतलब सिर्फ मौत था। कुछ दिन बाद मौसम पहले से बेहतर होने लगा। उन्होंने दोबारा जहाज़ के पिछले हिस्से तक जाने का फैसला किया। इस बार उन्हें वहां से काफ़ी कपड़े, कुछ ज़रूरी सामान और वाटर प्रूफ कपड़ा मिला, जिसे जोड़कर उन्होंने एक स्लीपिंग बैग बना लिया। इस दौरान रेडियो पर एक और ख़बर सुनाई देती है कि हादसे को तकरीबन 2 महीने गुजर चुके हैं और हुकूमत एक आखिरी सर्च मिशन चलाने वाली है। ये खबर सुनकर सब में एक बार फिर उम्मीद पैदा हुई, लेकिन कुछ लोगों का कहना था कि यहाँ बैठकर इंतज़ार करना बेफ़ायदा है, क्योंकि इतने दिनों में कोई उन्हें देख नहीं सका। आखिरकार फैसला हुआ कि चंद लोग खुद पहाड़ पार करके मदद लाएंगे। नाडो, रॉबर्टो और टन इस खतरनाक सफ़र के लिए तैयार हो गए। उन्होंने स्लीपिंग बैग, थोड़ा सा इंसानी गोश्त और ज़रूरी सामान लिया और अगली सुबह सफ़र शुरू कर दिया। तीनों कई घंटे मुसलसल बर्फ़ पर चढ़ते रहे। शाम होते ही वो एक जगह रुक गए और स्लीपिंग बैग के अंदर रात गुजारी। अगली सुबह उन्होंने दोबारा चढ़ाई शुरू की और कई घंटों बाद पहाड़ की चोटी तक पहुंच गए, लेकिन चोटी पर पहुंचकर उनके कदम रुक गए
انہیں امید تھی کہ دوسری طرف آبادی ہوگی، مگر سامنے کیا تھا؟ صرف برف ہی برف۔ جہاں تک نظر جا رہی تھی اونچے پہاڑ ہی دکھائی دے رہے تھے۔ یہ دیکھ کر وہ سمجھ گئے کہ اصل سفر تو اب شروع ہوا ہے۔ ان کے پاس اتنا کھانا نہیں تھا کہ 3 لوگ اتنا لمبا سفر کر سکیں، اس لیے ٹنٹن نے اب بڑا فیصلہ کیا۔ اس نے اپنا سارا کھانا ناڈو اور روبرٹو کو دے دیا اور خود واپس جہاز کی طرف لوٹ گیا تاکہ باقی دونوں آگے بڑھ سکیں۔ اب ناڈو اور روبرٹو اکیلے رہ گئے تھے۔ دونوں کئی دن تک مسلسل سفر کرتے رہے۔ وہ برفانی پہاڑ، پتھریلے راستے اور خطرناک ڈھلوانیں عبور کرتے رہے۔ ان کے جسم مکمل طور پر تھک چکے تھے، لیکن رکنے کا مطلب بھی موت ہی تھا۔ آخرکار تقریباً 10 دن مسلسل چلنے کے بعد انہوں نے ایک ایسی جگہ دیکھی جہاں برف کم تھی۔ پھر پہلی بار انہیں بہتا ہوا پانی دکھائی دیا۔ دونوں نے جی بھر کر پانی پیا۔ اسی دوران ناڈو کی نظر دور ایک گھوڑے پر سوار شخص پر پڑی۔ پہلے تو اسے لگا شاید یہ بھی بھوک اور تھکن کی وجہ سے کوئی وہم ہے، لیکن جب وہ شخص حرکت کرنے لگا تو انہیں یقین ہو گیا۔ دونوں پوری طاقت سے اس شخص کو آواز دینے لگے، لیکن درمیان میں بہتا ہوا دریا تھا اور پانی کا شور اتنا زیادہ تھا کہ وہ کچھ سن نہیں پا رہا تھا۔ تب اس شخص نے ایک کاغذ اور پینسل ان کی طرف پھینکی۔ ناڈو نے فوراً اس پر لکھا کہ وہ لوگ 72 دن پہلے ہونے والے طیارہ حادثے کے زندہ بچ جانے والے مسافر ہیں اور ان کے کئی ساتھی اب بھی پہاڑ میں پھنسے ہوئے ہیں۔ یہ پیغام پڑھتے ہی وہ شخص فوراً حکام کے پاس پہنچ گیا۔ خبر ملتے ہی ریسکیو ٹیم تیار کر دی گئی، جبکہ ناڈو اور روبرٹو کو محفوظ جگہ منتقل کر دیا گیا۔ ادھر پہاڑوں میں پھنسے باقی لوگ روز کی طرح ایک اور مشکل دن گزار رہے تھے، لیکن اس بار ریڈیو پر انہیں ایک ایسی خبر سنائی دی جس نے سب کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو لا دیے۔ بتایا گیا کہ حادثے کے کچھ مسافر زندہ ملے ہیں اور ریسکیو ہیلی کاپٹر ان کی طرف روانہ ہو چکے ہیں۔ کچھ ہی دیر بعد ہیلی کاپٹر وہاں پہنچ گیا اور ایک ایک کر کے تمام زندہ بچ جانے والوں کو باہر نکالا گیا۔ 72 دن برفانی جہنم میں گزارنے کے بعد وہ آخرکار اپنی فیملی سے مل گئے۔ اس حادثے میں 45 افراد سوار تھے، لیکن صرف 16 ہی اپنی جان بچا سکے۔ باقی سب ہمیشہ کے لیے انہی برفانی پہاڑوں میں رہ گئے۔ یہ فلم ہمیں یاد دلاتی ہے کہ جب انسان کے پاس کچھ بھی باقی نہ رہے، تب بھی امید اور زندہ رہنے کی خواہش اسے ناممکن حالات سے نکال سکتی ہے۔